8-9 हज़ार साल से जन्नात हमारे साथ हैं। सही हो गया। तो वही चलते आ रहे हैं, मेरे दादा परदादा के साथ वही मेरे साथ आए हैं। सही तो अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं रोज़ का 20-30 लाख रुपया कमाता हूँ। अच्छा। लेकिन मैं किसी ने जुल्म ज़्यादतियाँ करके तो नहीं कमा रहा, मेरे टोकना तो इतने पैसे हो जाए। मैं अगर बात करूँ तो फिर पाकिस्तान के सारे अस्पताल बंद करवा देने चाहिए थे, साढ़े अस्तानी से बुला लेने। सर अगर मेरे को चढ़े आगे तो पाकिस्तान हॉस्पिटल मेरा वादा मैं कुरान हाथ रखना मैं बंद करा सकता। मुझे ये बताएं कि मक्कल है आपके पास? अल्हम्दुलिल्लाह। कितने मक्कल हैं? 6 मक्कल हैं। कहाँ कहाँ रखे हैं? टिल्लू अल्लाह रखा, अल्लाह कसम, बख्तू, काठा और वैशी। सही। 6 मक्कल आपके। कैमरों की क्या जरूरत है आपको? कैमरे लगे हैं। कैमरा मैंने नहीं कहा जी, ये जाके आप पुलिस से पूछे जिन्होंने सख्ती की है, जिन्होंने कहा जी कि ये मैं नहीं लगा रहा था। मैंने एक पीर को चैलेंज किया, मैं नाम नहीं लूंगा, फिर लोग कहेंगे जी कि ये जुल्म और ज्यादती की है। ये आप देखो ऐसे बंदे मैंने अच्छे लगते हैं। एक तो पहली गल काबा दे रब दी कसम है, एक कैमरा पीर खुरम दी मशहूर है। ठीक है, ए कैमरे दे कोल ने, ए कैमरे ने कोल ने नाल चलने वाले ए समझो मेरे साले उन्होंने मुझे आई जी साहब ने कहा कि बेटा एक कोई मामूली गल नहीं है, जेड़े तू काम कर रहे हैं मामूली काम नहीं है, पाकिस्तान ये बंदे फड़का देने। अच्छा जी साहब का नाम बता। ये नहीं वो बताना ऑर्डर नहीं है। नहीं मुझे थाना बता भाई ऑर्डर नहीं है, थाना वारिस खान है, लगे ना जी नाल थाना वारिस खान के जो आई जी। नहीं लाल कुर्ती वाले, लाल कुर्ती वाले आई जी उन्होंने कहा जी उधर लाल कुर्ती वाले आई जी जो है वो उनको थाना अरब जा लगता है। सर जितने आपके पास पैसे हैं कुछ 2-4 डब्बे शब्बे भर के हमें भी दे दें, कुछ दे देंगे ना भाई, कुर्बानी दो। आओ क्या कुर्बानी दो, चक्की खाओ खाओ। मैं देखा दिया अंडे पियो तज़ा पियो, मैं देना मैं तो सैयद आजम मासूम शाह अगर इस तरह कीता ना ते मैं मीडिया ते 200 400 पुश कढ़या जड़ा रिकॉर्ड देवे। अगर पीर खुरम वाला जितना पैसा है ते काबा दे रब दी कसम है, पीर खुरम अंडे पीते ने, बिच्छू खादे, चक्कियां खादियां। पाकिस्तान के लिए कोई काम कर जाए, कोई मतलब पाकिस्तान के लिए कोई कश्मीर आजाद करवा जाए, करके दे सब कर देंगे। करे आवन अदारे क्यों नहीं होना यार, केड़ा काम नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूं मोहम्मद फारूक और आप देख रहे हैं सोच न्यूज़। नाज़रीन किराम, कुछ दिन से मीडिया की सेंसेशन बने हुए हैं पीर खुरम साहब। पीरों में कोई पीर ऐसा नहीं है जो मेरा चैलेंज कबूल करे, सारे पीरों के प्यो आ जाएं, मेरा चैलेंज है। क्यों पीर साहब, कैसे हैं आप? शुक्र है सर, बड़ी मीडिया की सेंसेशन बने हुए हैं आजकल, क्या वजह है? बस खूबियां हो तो फिर बनना पड़ता है। क्या मतलब मीडिया भी कवर उसी को करती है ना जिसमें कोई खूबी होती है। वैसे तो लाखों लोग घूम रहे हैं, किसी को कवर करते हैं आप। सही हो गया। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि ये कितना अरसा हो गया आपको ये गद्दी को संभाले हुए और क्या मामलात हैं इस हवाले से जरा हमारे जो बेसिक है जी, हमारे तकरीबन 8-9 हज़ार साल से जन्नात हमारे साथ हैं। सही हो गया। तो वही चलते आ रहे हैं, मेरे दादा परदादा के साथ वही मेरे साथ आए हैं। सही हो गया। जिन्नात के इल्म के हवाले से हमारा जो मज़हब है वो क्या तालीमात देता है, उस हवाले से कोई बात करेंगे? जन्नात अल्लाह की बनाई मखलूक है जी, जैसे इंसान है। दोज़ख में अगर जाना तो 2 चीज़ों ने जाना है, या जन्नत में या दोज़ख में, या जिन या इंसान। अल्लाह ने जिन और दोज़ख के लिए इंसान को पैदा किया और जन्नत के लिए भी किया। सही हो गया। तो वो जैसे हम नेक काम करेंगे, अगर वो करेंगे तो जन्नती हैं, अगर वो गलत करेंगे अल्लाह पाक को। देखो बेसिक जो मुझे जन्नातों ने बताया कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये तो हो गया, हम कलमे के नीचे आ गए। तो अगर जन्नात कहता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं तो फिर तो उसकी कामयाबी है। अगर वो कहता है जी कि कुछ और तो फिर उसकी नाकामी है, फिर उसके लिए दोज़ख है। अगर वो ये इसके नीचे आ गया तो वो जन्नती है। सही हो गया। बाकी माल ऐसे ही होते हैं जैसे हमारे हैं। सही हो गया। कुरान मजीद में इसकी क्या तालीमात है, इस हवाले से कुछ हमारे नाज़रीन को बताइएगा। सर आप पढ़ लेना, वो सूरत जिन पढ़ लें। सही है। सुलेमान अलैहिस्सलाम की तालीम देख लें आप। सही हो उसमें क्या था, जन्नात ही थे। ठीक हो गया। फ़ायदा लेते थे। सही। जो जिनको आप देते हैं चैलेंज देते हैं अपने पीर लोगों को, ख़ास तौर पे जो मिसाल के तौर पे इनमें मशहूर जो लोग हैं, ख़ास तौर पे शुभ सरकार जो हमारे मशहूर है पीर हक साहब, हक खतीब साहब, उनके हवाले से क्या तासुरात रखते हैं, क्या मामलात हैं? झूठ बोलता था जी, जन्नात ऐसे नहीं पकड़ाई देते। झूठ है, कब अगर रब की कसम है झूठ है। जन्नातों के 10-10 20-20 30-30 फुट कद हैं, अपने लेवल के हिसाब से उनकी छाती चौड़ी होती है, उनके सिंग होते हैं। ये फ़लस्तीन में लड़ रहे हैं अभी भी कुफार जन्नातों के साथ। तो कब रब दी कसम है, मैं कुरान पे हाथ रखता हूँ, झूठ था ये, ऐसे जन्नी झूठ। सही। तो फिर सही तरीके से पकड़ने का क्या तरीक़ाकार है, हमारे नाज़रीन को बताइएगा। तरीका यही है जी कि उससे प्यार मोहब्बत से बात करो, उसे को भाई आज जिधर कहता तुझे छोड़ आते हैं। सही। ये नबी पाक सल्लम का उम्मती है, इसको छोड़ दे, माफ कर, इसे तंग ना कर, डिस्टर्ब ना कर। सही। अगर नहीं करता तो फिर जन्नात होते हैं, वो मेरे जन्नात ही पकड़ते हैं उसको। सही हो गया। वही तेजाब में डालते हैं, वही ख़त्म करते हैं। सही हो गया। आपकी बहुत सारी करामात हैं वो मशहूर हैं, ख़ास तौर पे तेजाब पीने के हवाले से, और क्या क्या है हमारे नाज़रीन को बताइएगा। सर हर काम करूँगा जी, मज़हब से बात नहीं करूँगा, फिरके पे नहीं करूँगा, रंग रूप पे नहीं करूँगा, कौम कबीले पे नहीं करूँगा, हदीसों पे नहीं करूँगा। जो बात है वो करूँगा जैनवन। देखो 800 साल हो गए शिया सुन्नी देवबंदी बरेलवी बह जन चैनल लगे, बड़े बड़े मशहूर चैनल हैं, जियो है, एस्प्रेस न्यूज़ है, बह जन वो कहना है काफर, वो कहना है काफर है, हदीस वो हदीस उठ के चले जाते, कोई उसका हल निकला। निकला। सही। शिया शिये दे काफर दे नारे मार रहा है,
دیوبندی نے مار ہے، دیوبندی کافر، دیوبندی کا شیعہ کافر، یہ ظلم ہے، زیادتی ہے، یہ فرقہ واریت ہے، جنت کسی دے پیو دی نہیں ہے۔ بابا جی کہنے اگر اللہ چاہے نا اللہ چاہے تے اللہ دی اس جنت وچ کوئی سانج نہیں ہے کہ اللہ کسی پوچھی میں فیصلہ کیڑا کرنا ہے۔ صحیح ہو گیا، اگر اللہ چاہے، طارق جمیل صاحب نے میں بیان سنو کہ اللہ چاہے تو فرعون چک کے جنت ساڑ دے، صحیح، لیکن اللہ دے کو قاعدے قانون ہے۔ تو یہ ایک دوسرے کو کافر کافر کر کے اپنے آپ کو وہ خوش کرنا، یہ مزہ نہیں آتا۔ سب جس نے نبی کا کلمہ پڑھا ہے، جس نے اللہ کو ایک مانا ہے، کعبہ دے رب دی قسم ہے جنتی ہے، لیکن اپنے آگے جواب دے گا۔ صحیح ہوگا۔ پیر نصیر الدین صاحب یا پیر میرلے شاہ صاحب اور یہ جو پیر صاحب ہیں گولڈے آئی لو یو ہو گیا جی، تلے تو میں نہیں کہنا، اپنا جو آپ نے کہا پیر نصیر الدین صاحب آئی لو ہو گیا، آئی لو ہو گیا، ٹھیک ہے، اگر بچے تو میں نہیں کہنا، میں جھوٹ بولا۔ ان کے بارے میں کیا تاثرات ہیں؟ وہ ٹھیک ہیں؟ بس ٹھیک ہی ہوں گے جی اپنی جگہ پہ، ہوں گے سے مراد مطلب کوئی ٹھیک جو نبی کی سنت پہ چل رہا ہے نا جی، نہیں، آپ کو اوتھینٹک بات کریں نا، دیکھیں آپ بات کرتے ہیں، آپ میں کہتا ہوں جو نبی کی سنت پہ چل رہا ہے، جیڑا کسی دی تھی پیرا پیراں 'چ نہیں بٹھا رہا، جیڑا ہاتھ نہیں چموا رہا، انہاں نال گل کرو نبی پاک صلی اللہ اوے اودی گل نہ کرو، اوے کدی گل کریے یار، اسی پھر اسی کدی گل کریے؟ کئی پیر من دھمکیاں دینا، کل دی گل ہے، پرسوں اج ہفتہ ہو گیا، میرا بچہ چھوٹا جہا ہے 5-6 سال دا، اس ایک دھمکی دے رہا میں اس دربار دا اس پیر دا نام ایسا سے نہیں لینا، لوگ کسن جرا جی اپنا فیم لے رہا اپنا، اس میں کہ یار کیوں اس بچیاں گلاں کڈنا، تین اسی مل لساں، تو ساڈا روزگار بند کر رہے ہیں، اسی انہوں ہاتھ نہ چموائیے تے کی کریے، تین اسی ستانے مل لساں اسلام آباد یا پنڈیستان مل لساں۔ تو یہ باتیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چل رہا ہے، اس کی تعلیم پہ عمل کر رہا ہے، میرے سے رکھاں دے آئی لو ہوگا، جڑے کام کر رہے ہیں ہاتھ چموا رہے ہیں، لے بیعت بٹھا رہے ہیں پیراں 'چ، اور عورتاں کولوں بے پردگی کروا رہے ہیں، نچوا رہے ہیں درباراں تے، اور سراں تو پردے لتھن، خدا دی قسم میں قیامت تک انہاں دا دشمن ہاں، جب تک میرے سامنے سا اللہ دا نور ہے انہاں معافی نہیں۔ صحیح ہو گیا۔ آپ نے جو بات کہی کہ روزگار کی بات، تو روزگار تو آپ کا بھی ہے، پیسے تو لوگوں سے آپ ہی الحمدللہ جی میں روز کا 20-30 لاکھ روپیہ کماتا ہوں، اچھا، لیکن میں کسی نال ظلم زیادتیاں کر کے تو نہیں کما رہا، میرے ٹوکنا تو اتنے پیسے ہو جاتے ہیں۔ ٹوکن کے پیسے جو ایک بندہ غریب اٹھ کر آتا ہے آپ کے اوپر یقین کرتا ہے اور آپ کے اوپر جو ہے نا وہ بات کرتا ہے، تو اس کا علاج آپ ایسے بھی تو بتا سکتے ہیں، فلاں فلاں صورت پڑھو، گھر میں بیٹھ کے کر لو۔ اگر میں نے ایسے شروع کر دیا نا جی کہ ٹوکن کے بغیر ادھر آئیں آپ، نہیں، ادھر بلانا ضروری ہے جی ادھر بلانا دیکھو کالے جادو کا کچھ علاج ایسے ہوتے ہیں نا جو دم درود سے نہیں ہوتا، اگر دم کیسی بات کر رہے ہیں کہ ایک علاج آپ کہہ رہے ہیں دم درود سے مراد یہ کہ اللہ کے قرآن کلام کی بات کر رہے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی بات کر رہے ہیں، وہ کون سا ایسا میں سمجھتا ہوں مرض ہے جس کے بارے میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کا علاج اس میں نہیں ہے؟ اچھا اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آج کے دور میں 40 ولیوں تو پارا کون ہے؟ کون ہے؟ آپ بتائیں مجھے۔ ماں اور پیو، صحیح، ماں اور پیو دی دعا رد ہو سکتی ہے؟ ہو سکتی ہے؟ نہیں، تو وہ سارا دن ماں اور باپ اپنے بچوں کے لیے دعا نہیں کرتے؟ کیوں نہیں جادو چوپے نکلتے؟ کیوں نہیں بندہ چوپے نکلنا ہے؟ کیوں نہیں جادو چوپے نکلنا ہے؟ کیا وجہ کیوں نہیں نکلتے؟ وجہ یہ ہے کہ کچھ کام ہوتا ہے نا جی، جیسے یہ پتلا ہے نا، وہ پتلے پڑے ہیں، وہ پتلے ہیں، صحیح، کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جیسے میں روٹی تو ماں پکا کے دے سکتی ہے، پاس آپ کے رکھ سکتی ہے، اب بندہ کہ جی میں دعا کروں، میں اس پہ درود پڑھوں اور یہ روٹی خود بخود ٹوٹے میرے منہ میں آ جائے، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو وہ نہیں ہو سکتی۔ کالے علم کا علاج تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہوتا ہے، تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، کچھ ہوتا ہے جو ہلکا ہوتا ہے نا وہ دعا سے ہو جاتا ہے، دم سے ہو جاتا ہے، کچھ ہوتے ہیں جن پہ بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، اور وہ محنت ہے نہیں کہ تمہیں بکرا لینا پڑے گا یا دیگے لانی پڑیں گی یا گوشت لانا پڑے گا، وہ ہوتا ہے پھپھرے والا ایک کمبل ہوتا ہے، اس میں ناخن بال ہوتے ہیں، اس پہ جناتوں کی کچھ پڑھائی ہوتی ہے، وہ اتنی ہوتی ہے کہ اس سے وہ کیا مجھے عمل کچھ بتائیں جس سے آپ جو لوگ آتے ہیں ان کو جو ہے نا جو علاج کرتے ہیں، آپ کچھ عمل مجھے بتائیں کہ وہ آپ کرتے ہیں اور ان کا علاج ہو جاتا ہے۔ میں ادھر لاکھوں لوگ ٹھیک ہوئے